नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह निसा की आयत नंबर 62। फ़कैफ़ा और कैसे इज़ा जब असाबत हम उनको पहुँचती है मुसीबतन मुसीबत बिमा कद्दमत ऐदिहिम जो के भेजा उनके हाथों ने आगे सुम्मा जाऊ का फिर वो आते हैं तेरे पास यहलिफूना कसमें खाते बिल्लाहि अल्लाह की इन अरदना के बेशक हमने इरादा किया था सुम्मा इल्ला एहसान व तौफीका फिर मगर ये कि भलाई और मुआफ़क़त का। बा मुहावरा तर्जमा है तो उस वक़्त क्या हाल होता है कि जब उनको कोई मुसीबत पहुंचती है उनके करतूतों की वजह से जो उनके हाथों ने आगे भेजे, फिर वो आपके पास आते हैं अल्लाह की कसमें खाते हुए कि हमने तो सिर्फ भलाई और मुआफ़क़त का इरादा किया। तो यहाँ जो है इससे पिछली आयत वहाँ उसमें बताया जा रहा है कि जब मुनाफिकीन को अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाया जाता है तो ये लोग जो है रूगर्दानी करते हैं और मुंह फेर लेते हैं। फिर इस आयत में इसी चीज़ का जिक्र है कि जब ये रूगर्दानी करते हैं, मुंह फेर लेते हैं, किसी और तरफ राब्ता करते हैं और वहाँ इनकी करतूतों की वजह से इन्हें नुकसान उठाना पड़ता है, तो फिर ये वापस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कस्में उठाते हैं और कहते हैं कि हमारा वहाँ जाने का ऐसा कोई इरादा नहीं था, हम तो सिर्फ भलाई और मुवाफ़क़त के लिए वहाँ गए थे, वरना हमें ये मालूम है कि आप नबी आखिरुल ज़मां हैं और आप जो हैं हमें इंसाफ जो है वो सिर्फ आप ही से मिलेगा, आपके अलावा कहीं से नहीं मिलेगा। तो उसके बाद आयत नंबर 63 है उलाइकल्लज़ीना, ये वो लोग हैं यअलमुल्लाहु मा फ़ी क़ुलूबिहिम का अल्लाह जानता है जो कुछ इनके दिलों में है। फ़आरिस अनहुम और इनसे एराज़ कीजिए, वाइज़हुम और इनको नसीहत करें, वकुल लहुम फ़ी अनफुसिहिम कौला और उनसे वो बात कहें जो कि उनके दिलों पर असर करे, बलीगन असर रखने वाली। बा मुहावरा तर्जमा है ये वो लोग हैं कि अल्लाह जानता है जो उनके दिलों में है, तो आप इनसे दरगुजर कीजिए और उन्हें नसीहत कीजिए और उनसे उनके दिलों पर असर करने वाली बात कहें। तो यहाँ इस आयत में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला जो है वो आलिमुल ग़यूब है, सीने के भेदों को जानने वाला है, उसको मालूम है कि इनके दिलों में क्या बात है। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हो रहा है कि आप इनके ज़ाहिर को सामने रखते हुए इनसे दरगुजर का मामला करें और इनको वाज़ो नसीहत करें और ऐसी वाज़ो नसीहत करें जो कि इनके दिलों पर भी असर करे और इनके ज़हनों पर भी असर करे और इनका तज़किया नफ्स करें और इस तरह से इनसे अफ़ू और दरगुजर का मामला करें। तो इस तरह से आपको इनके साथ इस तरीके से कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद आयत नंबर 64 है वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह, कि हमने नहीं भेजा कोई भी रसूल मगर ये कि अताअत की जाए अल्लाह के हुक्म से उसकी, कि वलौ अन्नहुम इज़ ज़ालमू, और अगर वो लोग अपनी जानों पर जुल्म कर बैठे, जाऊ का तेरे पास आए, वस्तगफिरुल्लाह और बख्शिश तौबा करें, वस्तगफिर लहुम रसूला तो रसूल भी उनके लिए बख्शिश मांगते, लवजदुल्लाह तव्वाबुर रहीमा तो ज़रूर वो अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाले और नहायत रहम करने वाला पाता। तो यहाँ बताया गया है कि रसूलों को भेजने का मकसद क्या है, कि रसूलों को भेजने का मकसद ये है कि अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से उनकी अताअत की जाए, कि जिस भी उम्मत की तरफ जो भी रसूल भेजा जाता है उसका मकसद ये होता है कि वो अल्लाह के हुक्म से उनकी अताअत करें, क्योंकि अंबिया जो होते हैं वो मासूम होते हैं, गुनाहों से पाक होते हैं, कभी झूठ नहीं बोलते, ना अपनी तरफ से कोई बात करते हैं, ना अपनी उम्मत को अपनी तरफ से किसी काम के करने का हुक्म देते हैं। वो तो सिर्फ वही बात कहते हैं जो अल्लाह ने उनको कही होती है, वो अपनी उम्मत तक वही बात पहुंचाते हैं, तो लिहाजा उनकी अताअत जो है वो ज़रूरी हो जाती है। और बताया गया मन युतिर रसूल फ़क़द अता अल्लाह है, कि जिस
جس نے رسول کی اطاعت کی گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی، اس لیے کہ ما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحی، کہ وہ اپنے نفس کی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے، وہ تو صرف وہی کہتے ہیں جو اللہ بذریعہ وحی انہیں کہتا ہے۔ تو کہا گیا ہے کہ اگر یہ لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھتے ہیں، اس کے بعد یعنی گناہ کوئی سرزد ان سے ہوتا ہے، گناہ کر بیٹھتے ہیں، اس کے بعد وہ رسول کے پاس بخشش مانگنے کے لیے آتے ہیں، تو چاہیے کہ رسول جو ہے وہ ان کو معاف کر دے اور اللہ تعالیٰ سے بھی ان کے لیے بخشش مانگے، تو وہ پائے گا اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا۔ تو یہاں جو ہے امت سے درگزر کرنے کا جو ہے وہ حکم ہے کہ جو خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں، اپنی غلطی پر نادم ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور شفاعت اور بخشش کے لیے وہ اپنے ہاتھ جو ہے وہ آگے بارگاہ الہی میں پھیلاتے ہیں، تو ان کو مایوس نہیں کرنا چاہیے بلکہ ان کو معاف کر دیں رسول بھی، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے بھی دعا کریں۔ تو حضرت علی جو ہیں وہ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے 3 دن بعد ایک عرابی جو تھا وہ ہمارے پاس آیا اور رج و علم کی وجہ سے وہ روضہ عطر پر گر پڑا اور عرض کی، اے اللہ کے رسول، آپ نے جو فرمایا ہم نے سنا، اور جو آپ نے اپنے رب سے سیکھا وہ ہم نے آپ سے سیکھا، اور میں نے اپنی جان پر بہت ستم کیے ہیں، اب تیری بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، آپ میری مغفرت کے لیے دعا فرمائیں۔ تو روضہ مبارک سے آواز آئی، تجھے بخش دیا گیا۔ اور اسی طرح سے بعض روایات میں آتا ہے کہ کسی صحابی نے خواب میں دیکھا کہ انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی مغفرت کر دی ہے۔ تو اگر کوئی صدقے دل سے توبہ کر لیتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ان کو معاف کرنے کا حکم ہے، نہ صرف خود معاف کرنا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ سے بھی ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 65 ہے، فلا وربی کا، اور پس نہیں ہے، قسم ہے تیرے رب کی، لا یؤمنون کہ نہیں وہ ایمان لاتے، حتیٰ یہاں تک یحکموک کا کہ وہ آپ کو حاکم مان لے، فی ما اس چیز میں، شجرہ جھگڑا کیا، بینہم آپس میں، ثم پھر، لا یجدوا پھر نہ وہ پائیں، فی انفسہم اپنے نفسوں میں، حرجا کوئی تنگی، مما قضیتا اس چیز میں، قضیتا جو تو نے فیصلہ کیا، ویسلموا تسلیما اور آپ کو خوشی خوشی مان لیں۔ تو یہاں اس آیت مبارکہ میں جو ہے وہ اس چیز کا ذکر کیا گیا ہے کہ کوئی شخص جو ہے اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے جھگڑوں کا فیصلہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کرواتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم تسلیم نہیں کر لیتے۔ تو اگر اپنے آپ فیصلوں کے خلاف دل میں کوئی تنگی بھی محسوس کرتے ہیں تو وہ مومن ہو ہی نہیں سکتے۔ تو اس کا شان نزول یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ ایک یہودی اور مسلمان کا آپس میں جھگڑا ہوا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلہ کروانے کے لیے گئے، اور اس کے بعد جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ کروانے کے بعد حضرت عمر کے پاس گئے۔ جب حضرت عمر کو معلوم ہوا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو کر ادھر آئے ہیں تو حضرت عمر نے اپنی تلوار نکالی اور مسلمان کا تن جو تھا وہ سر سے جدا کر دیا۔ تو اسی طرح سے اس کی شان نزول میں ایک اور واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت زبیر جو تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی صاحب تھے، ان کا کسی انصاری کے ساتھ جو ہے کھیت کو سیراب کرنے کے معاملے میں جھگڑا ہو گیا تھا، اور وہ فیصلہ حضرت زبیر کے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو انصاری کے دل میں یہ بات آئی کہ چونکہ آپ کے پھوپھی زاد ہیں اس لیے آپ نے فیصلہ ان کے حق میں کر دیا ہے، تو اس کے شان نزول میں یہ آیت جو تھی وہ نازل ہوئی کہ دل میں تنگی بھی محسوس کریں اور شک محسوس کریں تو مومن ہو ہی نہیں سکتے۔ مومن ہونے کے لیے ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو مانا جائے اور ان کو بطور قوانین زندگی میں استعمال کیا جائے، اور پھر یہ ہے کہ اس فیصلوں کے خلاف جو ہے دل میں کوئی تنگی جو ہے وہ محسوس نہ کی جائے۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 66 ہے، وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوِ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ۔ تو یہاں ہے وَلَوْ أَنَّا، اور اگر بلا شبہ ہم، کتبنا
फ़र्ज़ कर देते अलैहिम उन पर अनिक़्तुलू कि वो निकलें लड़ाई के लिए अनफुसकुम अपनी जानों के साथ अविख़्रुजू या निकले मिन दियारिकुम अपने घरों से मा फ़अलू तो वो ऐसा ना करते इल्ला मगर कलीलुम मिनहुम उनमें से बहुत कम। वलौ अन्नहुम फ़अलू और अगर उन्होंने ऐसा किया मायूअज़ूना जो वो नसीहत किए गए बिही उसके साथ लकाना खैरुल लहुम तो वो बेहतर होता उनके लिए व अशद्दा तस्बीता और उनकी साबित कदमी का बाइस होता। तो यहाँ जो है ये बताया जा रहा है कि नाफरमान लोग जो हैं उनकी जबिल्लत की तरफ इशारा किया जा रहा है कि अगर उन्हें हुक्म दिया जाता कि उसमें मुनाफिकीन बहुत सारे आ जाते हैं जो कि ईमान का दावा करते थे और कहते थे कि अगर आप हमें हुक्म दें जिहाद का तो हम फ़ौरन निकल पड़ेंगे अपने घरों से और हम अपनी जानें देने को तैयार हो जाएंगे। लेकिन जब जिहाद का हुक्म हुआ तो फिर वो लोग जो हैं बहाने से खिसक गए। तो कहा गया कि अगर इन लोगों की जबीलत ये है कि अगर इनको हुक्म मिल जाता कि अल्लाह की राह में जिहाद करें और अपने घरों से निकलते तो ये आसानी से उस पर अमल ना करते, बल्कि ये आम जो मामूली मामूली बातें हैं उन पर अमल पैरा नहीं होते। तो ये इस तरह से मुश्किल अहकामात को किस तरह से मान लेते। तो अल्लाह ताला जो है वो हिकमत वाला है, वो जानता है कि किस तरह से जो है वो इनसे काम लेना है। पहले इनको आसान अहकामात दिए जाते हैं और उसके बाद जो है मुश्किल अहकामात की तरफ लाया जाता है। तो इन्हें चाहिए कि वो अल्लाह ताला के अहकामात के सामने सरे तस्लीम खम कर दें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को जो है बिला चूनो चिरा जो है वो कबूल करें। और कहा गया कि अगर वो ऐसा करते जो उनको नसीहत की जा रही कि जो भी उनको हुक्म दिया जा रहा है जिस बात की उनको नसीहत की जा रही है तो ये चीज़ उनके हक में बेहतर होती और उनकी के लिए साबित कदमी का बाइस होती। फिर उसके बाद अगली आयत है 67 वैसा लातईनहुम मिन लदुन्ना अजरन अजीमा तो उस सूरत में यकीनन हम उन्हें अपने पास से अजर अजीम अता फरमाते। वला हदैनहुम सिरात मुस्तकीमा और हम उन्हें सीधे रास्ते की तरफ हदायत फरमाते। तो वो पिछली ही आयत का हवाला है कि अगर वो नबी अल्लाह का हुक्म जो उनको दिया जा रहा है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनको नसीहत कर रहे हैं उसको अगर वो मान लेते तो ये उनके लिए जो है साबित कदमी का बाइस भी होता और अल्लाह उन्हें इस पर अजर अजीम अता फरमाता और उन्हें सीधे रास्ते की तरफ हदायत देता। तो जो भी अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मान लेता है तो अल्लाह ताला उन्हें सिराते मुस्तकीम की तरफ चला देता है। उसके बाद आयत नंबर 69 है वमन युतिल्लाह व रसूला और जो कोई अतात करे वमन युतिल्लाह और जो कोई अतात करे अल्लाह की व रसूला और रसूल की फ़ाउलाइका माल लज़ीना तो ये लोग होंगे उन लोगों के साथ अनअमल्लाहु जिन पर अल्लाह ने इनाम किया अलैहिम उन पर मिनल नबीशीना नबियों के साथ वस्सिद्दीकीना और सदीकीन के साथ वल शुहदा और शहीदों के साथ वल सालिहीन और नेकोकारों के साथ हासुना और अच्छा है उलाई का रफ़ीका ये लोग अच्छे साथी हैं। तो कहा गया है कि जो अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करने वाले हैं तो इन लोगों का अल्लाह ने ये इनाम रखा है कि इनका मकाम जो है अंबिया के साथ होगा, सिद्दीकीन के साथ होगा, शुहदा के साथ होगा और बहुत ही सालहीन जो हैं उनके साथ होगा। तो अंबिया वो होते हैं जिनकी तरफ अल्लाह ताला अपनी वही भेजता है, सिद्दीकीन वो होते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल के बाद की तस्दीक करते हैं, जो उन्हें वही मिलती है उसकी तस्दीक करते हैं। शुहदा अल्लाह की राह में अपने जान और माल से जिहाद करने वाले होते हैं और नेकोकार वो लोग होते हैं जो हर मामले में अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करने वाले होते हैं, सीधे रास्ते पर चलने वाले हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन लोगों का इनाम ये है कि इनके साथी जो हैं वो लोग हैं जो कि अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करने वाले हैं। तो अल्लाह ताला ने उनका ये इनाम रखा है कि इनके साथी जो हैं अंबिया होंगे, सदीकीन होंगे, शुहदा होंगे और सालिहीन होंगे और ये कितने ही अच्छे साथी हैं। और ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाह
ذالک فضل من اللہ، اور یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے، وقفا باللہ علیما، اور اللہ کافی جاننے والا ہے۔ تو یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنے اچھا جو ہے وہ ساتھی عطا فرمائے اور اتنا اچھا مقام عطا فرمایا۔ اس سلسلے میں ایک صحابی جو تھے حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے تو ان کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ دریافت کی تو انہوں نے عرض کی کہ نہ کوئی جسمانی تکلیف ہے اور نہ ہی کہیں درد ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ آپ کا رخ انور جب آنکھوں سے اوجھل ہوتا ہے تو دل بےتاب ہو جاتا ہے، فوراً آپ کی زیارت کر کے تسلی ہو جاتی ہے، مگر جب مجھے یہ خیال ستا رہا ہے کہ جب جنت میں آپ کا مقام بلند ہوگا اور میں مسکین کسی کونے میں ہوں گا تو آپ کے رخ انور کی زیارت نہ ہوئی تو میرے لیے جنت کی تمام نعمتیں ختم ہو جائیں گی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی برداشت نہ ہو پائے گی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر خاموش ہو گئے، یہاں تک کہ جبرائیل علیہ السلام اس آیت کی وحی لے کر آ گئے۔ تو یہ وحی جو ہے ان لوگوں کے لیے ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت کرنے والے تھے، اور آپ کے دیدار جب تک نہیں کرتے تھے آپ ان کے دلوں کو سکون نہیں ملتا تھا۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور ان کی اطاعت اور کا تقاضا تھا، اور وہ ہر لمحہ چاہتے تھے کہ ہر وقت انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہو جائے۔ تو یہ آیت جو ہے، آیت نمبر جو ہے وہ 69، اس کا شان نزول جو ہے یہ بیان کیا جاتا ہے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اور آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔